बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सिस्ट्रोलॉजी। अगर आप हिस्ट्री के मतलब इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है 7 आसमान और 7 ज़मीनों के बारे में बात करेंगे। ये एक इस्लामिक कॉन्सेप्ट है कि हमारी ज़मीन के साथ और भी ज़मीनें हैं, यानी कि 7 ज़मीनें हैं और 7 ही आसमान हैं। लफ्ज़ मदार जो कि अल्लाह पाक ने कुरान में आज से सदियों पहले बता दिया कि लफ्ज़ मदार है, जो कि दुनिया बहुत बाद में यूज़ करना शुरू हुई, जब पूरी दुनिया को पता ही नहीं था कि मदार क्या होता है। उस वक़्त अल्लाह पाक ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया। अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैं ही हूँ जिसने 7 आसमान बनाए और 7 ज़मीनें बनाई, और उनके ऊपर मेरा हुक्म उतरता है, और मैं तुम्हें ये इसलिए बता रहा हूँ कि तुम जान लो कि मैं बहुत ताकतवर हूँ। ज़िंदगी जो है ये पता नहीं कहाँ कहाँ मौजूद है, और मेरे रब की तख्लीक किस किस शक्ल में है। इंसान जो कि आज कॉस्मोलॉजी की बात करता है, ये साइंस की वो ब्रांच है जो इस कायनात के ओरिजिन यानी स्टार्ट से लेकर जितनी भी इसकी इर्तिका और एवोल्यूशन इसमें हुई है आज के वक्त तक इसको डील करती है। लफ्ज़ जो कि एक बहुत ही मॉडर्न लफ्ज़ है कॉस्मोलॉजी, इसकी बुनियाद कुरान ने निकाली। वो इस तरह के सबसे पहले जो कॉस्मोलॉजी का बानी है वो टालमी था, जो अलेक्जेंड्री का रहने वाला था, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 150 साल पहले वो पैदा हुआ। उसने एक थ्योरी दी कि ज़मीन साकन है और इसके इर्द गिर्द पूरी कायनात घूम रही है। ये थ्योरी सदियों तक चलती रही, किसी को हिम्मत नहीं हुई इसको छेड़े। इसके बाद कोपरनिकस जो कि 15वीं सदी में आया, उसने ये बात की और उसने एक नई थ्योरी दे दी जो कि इस बात के बिल्कुल उल्ट थी। उसने कहा कि ये सूरज साकन है और पूरी कायनात इसके गिर्द घूम रही है। लेकिन इसके दरमियान में कुरान पाक आया जो कि 7वीं सदी ईस्वी में नाज़िल हुआ। कुरान एक नई बात कर रहा था। वो कह रहा था कि सूरज साकन है, ना ज़मीन साकन है, बल्कि लफ्ज़ मदार का जो इस्तेमाल है वो भी कुरान ने ही यूज़ किया। जब पूरी दुनिया को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था, तब अल्लाह पाक ने कुरान पाक में कई दफ़ा दोहराया। सूरत राद में, सूरत इब्राहिम में, सूरत यासीन में, सूरत अंबिया में, सूरत ज़मर में बार बार ये कहा गया कि तमाम के तमाम जो सियारे और ज़मीन और आसमान है ये सब अपने मुकर्रर वक्त तक हैं, और ये सब अपने अपने मदार में घूम रहे हैं। एक मुकर्रर वक्त तक ये बात जब कुरान ने की तो इस वक्त मुस्लिम साइंसदान इस बात पर ध्यान दे रहे थे और वो कॉस्मोलॉजी साइंसेस में आगे निकल गए। लेकिन फिर क्या हुआ, वो पीछे रह गए, और फिर गैलीलियो ने ये बात आके कही कि ये बात बिल्कुल ठीक है कि तमाम के तमाम सियारे, ज़मीन और आसमान सब अपने मदार में घूम रहे हैं। इसके बाद लेड टेस्ट इन्वेंशन बेल ने इसको आकर फिर दोबारा से छेड़ा, और उसने एक नई चीज़ दरियाफ्त की कि ये यूनिवर्स जो है ये एक्सपेंड कर रही है। आप ये सुनकर हैरान होंगे कि सूरत ज़ारियात में अल्लाह ताला ने ये वाज़िया तौर पर फरमाया कि कायनात को मैंने अपने ज़ोरे बाजू से बनाया और हम इसको असर देते चले आ रहे हैं। सुबहान अल्लाह, यानी इसको वसी कर रहे हैं। यानी एक्सपेंडिंग यूनिवर्स का जो कॉन्सेप्ट है वो लेटेस्ट है और ये कुरान में मौजूद था। और अगर मुसलमान कुरान पढ़ रहे होते तो वो ख़ुद ये चीज़ डिस्कवर कर लेते कि एक्सपेंडिंग यूँ नहीं है, बल्कि ये कुरान ने आज से कई सदियों पहले ये कॉन्सेप्ट दे दिया था। आप हैरान होंगे कि इतनी बड़ी कायनात है, एक हैरत कदा है। आपका ये सवाल कि कितनी कहकशाएँ और कितनी गैलेक्सीज अभी तक दरियाफ्त हो चुकी हैं, तो इसका आंसर है 2023 में बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज और ट्रिलियंस ऑफ कहकशाएँ दरियाफ्त हो चुकी हैं।
جن میں بلینز آف سٹارز ہیں، اور سائنسدانوں نے اس کا نام گلیکسی رکھا ہے، اس کا نام انہوں نے ملکی وے بھی رکھا ہوا ہے۔ ہماری زمین جو کہ ملکی وے کے ایک سائڈ کارنر کے اوپر موجود ہے، اگر ہم یہاں سے سفر اپنا سٹارٹ کریں تو لائٹ سپیڈ آف لائٹ کے ساتھ، جو کہ 1,86,000 کلو مائل پر سیکنڈ ہے، اور ایک سیکنڈ میں 1,86,000 کلومیٹر ہم سفر کریں گے، اور 1,00,000 سال تک چلتے رہیں تو ہم پھر بھی اپنے ملکی وے کے ایک کنارے تک نہیں پہنچ سکتے۔ ہم جتنی مرضی کوشش کر لیں، ہم اللہ تعالیٰ کی حدود کو پار نہیں کر سکتے۔ ہم پوری کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ کہاں کہاں اس کے کنارے ہیں، اور انسان کو یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ زمین کی کوئی حد نہیں ہے، کوئی کنارہ نہیں ہے، اور انسان اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدوں میں نہیں نکل سکتا۔ یہ جو ایک کائنات ہے جس کا نام ویسٹرن سائنس نے کاسمس رکھا ہوا ہے، قرآن اس کو دنیا کہتا ہے۔ قرآن کی نظر میں دنیا کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے۔ قرآن کی نظر میں دنیا ایک گھاٹے کا سودا ہے۔ سورۃ یاسین، سورۃ ملک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس دنیا کو میں نے ستاروں سے سجایا، اور پھر دنیا کی زندگی کو ایک کھیل تماشا قرار دیا۔ یہ فرمایا کہ یہ دنیا کی زندگی کچھ نہیں، صرف ایک گھاٹے کا سودا ہے، اور یہ جو کوئی کائنات ہے یہ بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ سیدنا عبداللہ بن عباس نے اسی آیت کی تشریح کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ 7 زمینیں اور 7 آسمان ہیں، اور میں ان سب پر اسی طرح انبیاء اتارے گئے تھے جس طرح ہمارے اوپر انبیاء اتارے جاتے ہیں، اور یہ اسی طرح سے اٹھائے جائیں گے مرنے کے بعد جس طرح کے ہم اٹھائے جائیں گے۔ قرآن نے واضح کر دیا سورۃ رحمان میں یہ فرما کر، اے جنوں اور انسان، اگر تم زمین کی حدود سے باہر نکل سکتے ہو تو نکل کر دکھاؤ، لیکن سلطان کے ساتھ۔ اللہ پاک نے سورۃ بنی اسرائیل میں اپنے نبی کو یہ دعا سکھائی کہ آپ یہ دعا فرمائیں، اے رب مجھے جہاں بھی داخل کر سچائی کے ساتھ داخل کر، اور جہاں سے بھی نکال تو سچائی کے ساتھ نکال، اور ایک سلطان کو میرا مددگار بنا دے۔ یعنی یہ شب معراج کی طرف اشارہ ہے جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سلطان کے ساتھ سفر کیا۔ بنی اسرائیل کی پہلی آیت پاک ہے، وہ ذات جس نے سفر کیا رات کا، ایک رات میں اپنے بندے کے ساتھ مسجد الحرام سے مسجد اقصیٰ تک، جس کے ماحول میں برکت رکھی گئی ہے۔ یعنی یہ سارے اشارے صاف واضح کرتے ہیں کہ انسان اللہ پاک کی مرضی کے بغیر اس کی حدود سے باہر نہیں نکل سکتا۔ انسان جتنی مرضی کوشش کر لے پھر بھی وہ اللہ پاک کی حدود کو کراس نہیں کر سکتا، لیکن سلطان کے ساتھ یعنی اللہ پاک کی اگر مدد ہو تو پھر انسان اللہ تعالیٰ کی حدود سے باہر نکل سکتا ہے، جیسا کہ اللہ پاک نے اس پچھلی آیت میں فرما دیا کہ سلطان کے ساتھ۔ تو اللہ پاک کی بغیر مرضی کے کوئی پتا بھی نہیں ہل سکتا، اور اس ساری ویڈیو سے ہمیں یہ ثابت ہوتا ہے، اور ان آیات سے ہمیں واضح ہوتا ہے کہ اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے اور 7 ہی زمینیں ہیں، اور اس میں اللہ پاک نے زندگی کے آثار بھی رکھے ہیں، اور سائنسدان وقتاً فوقتاً مختلف سیاروں سے اور مختلف جگہوں پہ زندگی کے اشارے بھی دیتے ہیں کہ یہاں پہ انسانی زندگی یا کسی بھی طرح کی زندگی پریزنٹ ہے۔ تو یہ سارے راز اللہ پاک کے پاس ہیں، ہم صرف اسی چیز پہ بیلیو کر سکتے ہیں جو اللہ پاک نے قرآن میں فرما دیا، اور اللہ پاک کا فرمایا ہوا ہر لفظ اور قرآن کا ہر لفظ حرف آخر ہے، اور ہم مسلم
اسی بات پہ یقین رکھتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی یقین رکھیں گے، اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ 7 زمینیں اور 7 آسمان موجود ہیں۔ اللہ پاک ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ویلیویبل لگے تو اس چینل کو لازمی لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔